अस्सलाम वालेकुम, मैं वेरी गुड इवनिंग। पाकिस्तान के सियासी माहौल में बहुत कुछ प्रेडिक्ट किया जाता है, लेकिन अक्सर प्रेडिक्शंस नाकाम और गलत साबित होती हैं। और इसकी बड़ी वजह यह है कि सियासी जमातों का जो माइंड सेट है या जो उनकी पॉलिटिकल हिकमत अमली होती है, उस हवाले से बहुत सी चीज़ें बईदस क़यास होती हैं और आप समझने से कासिर होते हैं कि आया जिन चीज़ों के ऊपर बात की जा रही है वाकई उनकी इम्प्लीमेंटेशन होगी या नहीं होगी। एक तरफ देख रहे हैं कि पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद हो रही थी कि वो लोगों को बाहर नहीं निकाल सकते थे, सड़कों पर नहीं ला सकते थे, स्ट्रीट मूवमेंट को एक्टिव नहीं कर सकते थे और इसके लिए उनको JUIF या इस किस्म की दीगर जमातों की जिनके पास स्ट्रीट पावर मौजूद है ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन जब 8 फरवरी के एहतजाज या यौम सियाह की अनाउंसमेंट हुई तो सूरत हाल अक्सर तब्दील हो गई। न सिर्फ ये कि हुकूमत का रवैया तब्दील हुआ, बल्कि बड़ा ऐसा महसूस भी होने लगा है, बहुत मुख्तलिफ आर्टिकल्स में लिखा जाने लगा है कि शायद इस हुकूमत का भी वो वर्किंग रिलेशनशिप एस्टैब्लिशमेंट के साथ बन नहीं पाया। अगर ये तमाम चीज़ें गलत भी हैं तो ये ज़रूर है कि इस वक्त हुकूमत की वो डेस्परेशन हमें नज़र आती है जिसमें वो ये चाहती है कि मामला सेटलमेंट की तरफ जाएं। और इसकी एक बड़ी निशानी ये है कि वो अपोजिशन लीडर की तैनाती जो बड़े अरसे से पेंडिंग थी, जिसकी एब्सेंस में 27वीं तरमीम तक को मंजूर कर लिया गया, अब ये ज़रूरत महसूस की जा रही है कि अपोजिशन लीडर की ना सिर्फ तैनाती हो बल्कि एक वर्किंग रिलेशनशिप अपोजिशन और गवर्नमेंट के दरमियान भी बनाया जा सके। और इसमें एक बड़ी वजह ये भी है कि गवर्नमेंट की इंटेंशंस ये है कि 8 फरवरी को जो एहतजाज कॉल आउट किया गया है किसी तरह PTI को उससे एक कदम पीछे हटा दिया जाए। लेकिन अगर तो इस एहतजाज में इतनी जान नहीं है तो फिर इसके लिए इतनी परेशान कुन सूरत हाल पैदा होने की आखिर वजह क्या है? और दूसरा, क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा जिस सूबे को रन कर रही है, टेररिज्म का 70% हिस्सा ये कहा जा रहा है कि उस सूबे के अंदर मौजूद है? इतनी क्रिटिकल पोजीशन में होते हुए भी वजह क्या है कि सूबे के जो वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी साहब, उनकी एक जो अंडरस्टैंडिंग है वो एहतजाज की तरफ माइल क्यों नज़र आती है, बजाय इसके कि वो सूबे में इस टेररिज्म के इशू को देखें और उसको अंडरस्टैंड करें और उसको हल करने की कोशिश करें। एक तरफ हम देख रहे हैं कि इस सूबे के ऊपर और इसकी जो दहशतगर्दी का मसला है इसके ऊपर वफाक क्रिटिसाइज़ कर रहा है, और दूसरी तरफ रिसेंटली अली अमीन गंडापुर साहब ने एक स्टोरी का जिक्र आया है अखबारात में जिसमें उन्होंने बात की है और कहा है कि अफगानिस्तान में जब वो वज़ीर आला थे तो अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के सबूत वाज़ेह तौर पर दस्तावेजी शक्ल में मौजूद रहे हैं सूबाई हुकूमत के पास। ये ऐसी चीज़ है जो कि माजी में भी मौजूद थी और अभी भी मौजूद है, लेकिन वजह क्या है कि विफाक और सूबा इसमें एक पेज पर नहीं आ सके। इन तमाम चीज़ों का अहाता करेंगे प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और मेंबर कौमी असम्बली है बैरिस्टर उमर नियाजी साहब मौजूद हैं। नियाजी साहब, सर थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, बहुत सी चीज़ें हैं लेकिन मैं शुरू करना चाहूँगी उस प्रोटेस्ट से जो कि आप लोगों ने 8 फरवरी अनाउंस किया है। वैसे तो ये अलामती है, लेकिन बड़ा क्रिटिसिज्म हुआ कि जी PTI तो लोगों को नहीं निकाल सकी, फिर गवर्नमेंट को इतनी इस्तराब क्यों है, हेजिटेशन क्यों है कि आप लोगों से वो फ़ौरन ही चाहते हैं? मतलब लग रहा है एकदम माहौल चेंज हो गया है, बातचीत के लिए वो आपके साथ बैठ रहे हैं, अयाज सादिक साहब बड़े प्रोएक्टिव हो गए हैं और एकदम अपोजिशन लीडर भी बनाने के लिए वो राज़ी हो गए। आपको लगता है कि वाकई ऐसा कुछ हुआ है? देखिए, हुकूमत वक्त की 2-3 बड़ी कंपल्शंस हैं। एक तो देखें, इमरान खान की हुकूमत को गए हुए 3 साल से ज़ायद का अरसा हो गया और उसके बाद इस हुकूमत के क्राउन में कोई बड़ी इकोनॉमिक अचीवमेंट नहीं है कि IMF का प्रोग्राम है, चलें वो चल रहा है, आप कहें कि जी फिस्कल टाइटनिंग हो गई, लीकेजेस हमने किसी हद तक कम कर ली हूँ, वो भी IMF की रिपोर्ट ने कह दिया कि जी 5300 अरब की करप्शन 2 साल बिल्कुल रिपोर्ट इस तरह वो भी फोर्सफुली जारी की गई, वो IMF के जोर देने जो पर ये दबा के बैठे रहे। मगर साथ साथ देखें, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स नीचे ही खड़े हैं। वो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स इस तरह के नहीं हैं कि मुल्क को कोई बड़ा लीप फॉरवर्ड दे सकें। हमारी जो डेट पेमेंट्स हैं वो इस वक्त परेशान कौन सूरत हाल इख्तियार कर गई हैं। अगर आप खाली देखें कि इंटरेस्ट रेट को कट करना हो तो उसमें भी परेशानी, हर जगह पे परेशानी। इस वक्त बिजनेसमैन के लिए उस तरह की स्पेस ही मौजूद नहीं। आपकी एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट कर गई जिसका सारा बोझ किस पे आ रहा है? हुकूमत वक्त पे आ रहा है। साथ साथ पॉलिटिकल फ्रंट पे भी उस तरह की स्टेबिलिटी नहीं आ सकी। ज़ाहिरी बात है, तहरीक इंसाफ 8 फरवरी के इलेक्शन की रिंगिंग का जो लेके बयानियाँ चली वो आज तक उसी तरह उस पर कायम दायम है। चाहे अदालतों से रिस्पॉन्स ना मिला हो मगर उसको तहरीक इंसाफ ने अबेंडन नहीं किया। वो भी उनके लिए परेशान कुन सूरत हाल कि मैंडेट का ताना है, और मैंडेट का जो ताना है उसकी हकीकत भी है जिसकी वजह से वो एक वीक फुटिंग में है। जब वो इस हाइब्रिड निज़ाम में ऑपरेट करते हैं तो उन्हें भी इतनी स्पेस नहीं मिलती, उनकी भी बहुत सारी चीज़ों पे नहीं सुनी जाती। तीसरा फैक्टर जो हुकूमत वक्त के लिए इस वक्त सबसे बड़ा प्रॉब्लम बन गया है, जो इस वक्त जियो पॉलिटिक्स पाकिस्तान के इर्द गिर्द इस वक्त चेंज हो रही है। ठीक है, अफगानिस्तान की आपने बात की, समझ आ रहा है कि अफगानिस्तान
की तरफ से हमें दहशत गर्दी का सामना है, मगर उसमें इंडिया की इन्वॉल्वमेंट की भी प्रूफ मौजूद है ना, मौजूद, मगर उससे हट के इस वक्त जो ईरान एक नया फ्लैश पॉइंट बन गया, उसके भी डायरेक्ट पाकिस्तान पे इम्प्लिकेशंस है। फिर जो इस वक्त सऊदी अरेबिया और यूएई का तनाव है, उसमें भी पाकिस्तान की गवर्नमेंट के लिए जो है ना बहुत सारी परेशानी है। तो इन सारी परेशानियों को मैं समझता हूँ देखते हुए ही उन्होंने इस चीज़ पे चल रहे हैं, अदरवाइज अगर ये परेशानियां ना हो तो वो साल पहले वाले रवैये पे कायम रह सकते हैं। यानी वो ये चाहते हैं कि अगर बाहर से स्टेबिलिटी नहीं है तो कम से कम इस वक्त मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी हो, ये चीज़ तो अंडरस्टैंडेबल है। अच्छा, अब सर दूसरा पहलू कि पीटीआई कितनी संजीदा है बातचीत के माहौल के लिए, क्योंकि एक बड़ा मसला ये है कि पीटीआई में कुछ सेन वॉइसेस समझती हैं बातचीत होनी चाहिए और इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है, लेकिन कुछ लोग चाहते हैं कि मुजाहिमत की सियासत हो। अगर ऐसा होगा तो फिर खान साहब तो कभी बाहर नहीं आ सकेंगे जेल से। देखें, मतलब मेरी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है इमरान खान साहब की, इमरान खान को पूरा मतलब अपनी सलाहियतों पे यकीन है, और मैं समझता हूँ इमरान खान आज भी जेल में बैठे, उनको इतना अपने मामलात पे कंट्रोल है, वो आज भी समझते हैं कि जिस दिन वो बाहर आना चाहें वो अपने लिए रास्ता खुद बना सकते हैं। अगर वो चीज़ें मान लें तो बाहर आ जाएंगे। नहीं, मानने के अलावा भी देखें, मानने से चीज़ें बहुत सारी आगे निकल गई हैं। हम कहें ना कि आप कहें कि इमरान खान सिस्टम को 1.5 साल दे दे, जैसा जो लोग क्यास रहे, मैं उनसे हट के बात कर रहा हूँ, क्योंकि इमरान खान इस वक्त सिस्टम की ज़रूरत बनता जा रहा है और आने वाले दिनों में ये बहुत बेहतर तरीके से आश्कार हो जाएगा। क्योंकि देखें यूएस जिस तरह से इस वक्त बज़िद कर रहा है, यूएस की जिस वक्त डिमांड्स आप पे बढ़ेंगी, मतलब एक छोटी सी एग्जांपल ले लें कि आज उन्होंने कल अनाउंस कर दिया कि जो ईरान के साथ ट्रेड करेगा उससे इजाफी 25% टैरिफ लगेगा। आपका ईरान के साथ $3 बिलियन का ट्रेड है, तो क्या आप $3 बिलियन का ट्रेड सेक्रीफाइस करेंगे या 25% टैरिफ लेंगे? अगर 25% टैरिफ लेंगे तो आपका जो $7 बिलियन का ट्रेड है अमेरिका के साथ, क्या वो सस्टेनेबल रहेगा? नहीं रहेगा। मतलब ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं नहीं समझता ये हुकूमत स्टैंड अलोन बेसिस पे बैलेंस कर सकती है। उन्हें पॉलिटिकल हालात बेहतर करने पड़ेंगे, तमाम स्टेक होल्डर्स को टेबल पे लाना पड़ेगा, तब भी हम आगे एक स्ट्रॉन्ग पोस्चर दे सकते हैं। अच्छा सर, एक तो ये कि आपके ख्याल में ये अचकज़ई साहब की जो एक तैनाती है वो प्रोसेस बड़े लंबे टाइम के बाद अब फाइनली उस चीज़ की तरफ जा रहा है। एक तो क्या आपको लगता है इस वीकेंड तक, कहा जा रहा था थर्सडे को शायद हो जाए, तो हो जाएगी, और दूसरा ये कि जॉइंट सेशन की भी बड़ी खबरें आ रही हैं। आपको लगता है जॉइंट सेशन में किस किस्म की लेजिस्लेशन की पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है? देखिए, जॉइंट सेशन तो पिछले भी जो है ना 2 हफ्ते पहले भी हुआ था, वो IMF रिलेटेड बहुत सारी आ जाती हैं लेजिस्लेशंस जो कि वो चाह रहे हैं हमारे सिस्टम में कि गवर्नमेंट का बहुत सारी रेगुलेटरी बॉडीज़ पे कंट्रोल ख़त्म हो, वो उस तरह की टेबल होती रहती है। मगर मैं समझता हूँ कि इस जॉइंट सेशन को एज एन अपॉर्चुनिटी यूटिलाइज़ करना चाहिए, और जो पाकिस्तान इस वक्त जो नई जियोपॉलिटिक्स, चेंजिंग जियोपॉलिटिक्स फेस कर रहा है, वो डिस्कस होनी चाहिए। हमारा प्रॉब्लम क्या है कि देखिए, हम ना IMF से कितने प्रोग्राम साइन किए, कोई IMF का प्रोग्राम डिटेल में डिस्कस इस पार्लियामान में नहीं होता। ठीक है, डिफेंस मुआहदे हम कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, पाकिस्तान का इनग्रेस बन रहा है दुनिया में, मगर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें पार्लियामान का भी इनपुट लेना चाहिए कि कहाँ आपको समझ आ रही हो कि कहीं हम किसी और बड़े कॉन्फ्लिक्ट में तो नहीं जा रहे। मतलब ये चीज़ें डिबेट होनी चाहिए। फिर सिक्योरिटी कंसर्न्स के हवाले से दहशतगर्दी जो फेस कर रहे हैं, ये जॉइंट सेशन सिटिंग में मतलब ये चीज़ें डिबेट हो सकती हैं, मगर मसला क्या है कि हम खाली लेजिस्लेटिव पर्पस के लिए इस्तेमाल करते हैं कि 3-4 बिल पास कराए और नहीं। ये जो मैंने भी अचकज़ई साहब का मैंने हवाला दिया, आपके ख्याल में इनके आने के बाद अगर ये अपोजिशन लीडर बन जाते हैं तो कितनी सिचुएशन बेहतर हो सकती है? मतलब ये तो पहले भी बात कर रहे थे कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, माजी की बातों को भूल जाएं। आपको लगता है कि इनकी नॉमिनेशन और इनके सीट पर बैठने के बाद कुछ सिचुएशन अपोजिशन की बेहतर होगी? देखें, एक लिहाज से थोड़ा सा देखें, हुकूमत ने वक्त ने एक अपनी पोजीशन से तो लचक ली है कि चीज़ नोटिफिकेशन की तरफ जा रही है, जो कि पहले बिल्कुल लग ही नहीं रही थी, डेडलॉक की कैफियत थी। मगर हम कहें कि पूरा इसके समरात मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, वो तभी बात बनेगी जब हम एक मुलाकात की फेज़ से बाहर निकलेंगे। देखें, अभी तक जितनी प्रोग्रेस हो रही है हुकूमत के एंड से, वो खाली हो रही है इमरान खान के बगैर वाली। सारी ऑफर्स आ रही हैं, ठीक है, मीडिया में जा रही हैं, मगर बात है जब तक इमरान खान की जमात की रसाई नहीं होगी, ये चीज़ अल्टीमेटली मटीरियलाइज कैसी होएगी? देखें, अचकज़ई साहब बिल्कुल लीडर ऑफ द अपोजिशन है, मगर लीडर ऑफ द अपोजिशन वो बैठे हुए हैं 72 MNAs जो PTI के हैं, और PTI के MNAs का इंटरेस्ट या मफाद किससे वाबस्ता है? इमरान खान से वाबस्ता है। तो जब तक वो आवाज़ शामिल नहीं होती तो असल वज़न तब और निखार
اس سیٹ میں تب آئے گا جب ٹھیک. اچھا اب سہیل آفریدی صاحب کے بارے میں ایک تو یہ کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ مختلف صوبوں کا دورہ کریں، لیکن ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ ان کا جو صوبہ ہے وہ ٹیررزم سے بہت افیکٹڈ ہے اور یہ سب کو پتہ ہے. فوج تک اس حوالے سے بڑی تفصیلی پریس کانفرنس کر چکی ہے. لیکن اگر دیکھا جائے تو ابھی ریسنٹلی علی امین گنڈا پور صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ آ رہا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایسے آفیشلی ایسے دستاویز بھی موجود تھے جب میں خود وزیر اعلیٰ تھا جس میں یہ انڈرسٹینڈیبل تھا کہ افغانستان سے ٹیررزم ہو رہا ہے، تو یہ ایک حقیقت ہے. آپ کے خیال میں وجہ کیا ہے کہ آفریدی صاحب کا بیانیہ بالکل مختلف ہے کہ بات چیت کی جائے، یا پھر ان کے بیانیے کو اتنا توڑ مڑوڑ کر پیش کیا جا رہا ہے کہ وہ اصل مقصد سے ہٹ گیا ہے جو وہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں، دونوں سی ایم اس ضلع سے آتے ہیں جو دہشت گردی کا شکار ہیں. دیکھیں دونوں سائڈز کو ادراک ہے کہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے. اب اس کو کنٹرول کس طرح سے کرنا ہے، پولیٹیکل سائیڈ کو، اور جس ہاتھ نے اس دہشت گردی کے بازو کو توڑنا ہے انہیں بیٹھنا پڑے گا ٹیبل پہ. جب تک وہ بیٹھیں گے نہیں اس کا مسئلہ نہیں حل ہوگا. آپ نیشنل ایکشن پلان اٹھا کے دیکھ لیں، وہ کائنیٹک کی بھی بات کرتا ہے، وہ نان کائنیٹک کی بھی بات کرتا ہے. جو نان کائنیٹک والی سائیڈ ہے وہ کس نے کرنی ہے؟ یہ تو سر DGISPR کی بریفنگ تک میں کہا گیا کہ دیکھیں کائنیٹک کی ہماری ذمہ داری تھی، باقی جو نان کائنیٹک پوائنٹس ہیں وہ سارے تو جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے کرنے تھے، تو وہ کر نہیں سکیں اتنے سالوں میں. وہ بات ہے کہ جب ٹیبل پہ بیٹھ کے ذمہ داری بانٹیں گے تو تب ہی ہوگا. اب ہم اس کمرے کی جنرل بات کی انہوں نے کہ ساری پولیٹیکل اس کمرے کو آپ نے خالی کرا لی ہے. اب حکومت کو پتہ ہی نہیں آپ نے اس بلڈنگ میں یہ والا کمرہ خالی کرایا اور اب میں نے اس کو ٹھیک کرنا ہے، تو کیسے ہوئے گا؟ یہ جوائنٹلی ہے. اسی اگر پازیٹیو نوٹ کے ساتھ ہماری اپوزیشن اور گورنمنٹ بیٹھے تو بہت سی چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کیا جا سکتا ہے جس میں ٹیررزم سر فہرست ہے. میں نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، PTI کے سینئر رہنما. ایک مختصر وقفہ اور پر آپ نے بیٹھنا ہے تو یقیناً اپوزیشن کے ساتھ ساتھ حکومت کی نمائندگی بھی ہونی چاہیے. ان سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اور پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کے ساتھ ساتھ اپوزیشن بھی بڑی ولنگ نظر آتی ہے مذاکرات کے حوالے سے، لیکن اگر دیکھا جائے تو مذاکرات کا ماحول بنانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار بھی بڑا اہم ہو سکتا ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی ہی فرام ڈے ون یہ بات کرتی آئی ہے کہ ہر چیز کا حل سیاسی طور پر بات چیت میں ہے. اور اگر دیکھا جائے تو اب بظاہر پیپلز پارٹی کے ہی سٹانس کے اوپر اپوزیشن اور حکومت دونوں آنے کو تیار نظر آتے ہیں. کیا واقعی ایک مصالحت کا کردار ادا کر سکتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی؟ اسی کے اوپر تفصیلی بات کریں گے. بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود پارٹی کی سینئر رہنما اور ممبر قومی اسمبلی ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. یہ فرمائیے گا کہ پیپلز پارٹی تو فرام ڈے ون یہی بات کر رہی تھی کہ بات چیت ہونی چاہیے، مذاکرات ہونے چاہیے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس وقت اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کا ماحول فائنلی بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، اس میں کوئی گورنمنٹ کی بھی اپنی مجبوری ہے یا آپ سمجھتی ہیں واقعی دونوں فریقین اب کنونسڈ ہیں کہ واقعی بات چیت ہونی چاہیے؟ دیکھیں ابھی بھی حال ہی میں جتنی بھی تقاریر ہمارے نوجوان چیئرمین نے کی ہیں، بالخصوص جو 27 تاریخ کو شہید بی بی کی ورثی پہ انہوں نے کی، پھر اس کے بعد ایک تسلسل سے وہ کر رہے ہیں، وہ مفاہمت کی بات کر رہے ہیں. اور پیپلز پارٹی میں مفاہمت کا جو آئیڈیالوجی ہے وہ شہید بی بی خود لے کر آئیں جب انہوں نے اپنی جلاوطنی ختم کی اور الیکشنز کی مہم انہوں نے چلائی، تو انہوں نے مفاہمت کی ہی بات کی. اور پھر اس کے بعد زرداری صاحب صدر پاکستان نے بھی مفاہمت کی بات کی، اور آج جو ہے وہ چیئرمین اس کی بات کر رہے ہیں. تو ہمارا یہ یقین ہے کہ جب تک یہ IMF ہو، معیشت ہو، ایکسٹریمزم ہو، جب تک سیاسی استحکام اس ملک میں نہیں آئے گا کچھ بھی نہیں آگے بڑھ سکتا. اس لیے پیپلز پارٹی جو ہے وہ بارہا یہ کہتی ہے کہ نون لیگ اور PTI کی جو ایک مہازارائی والی پولیٹکس ہے اس کو پیچھے لگ کر ڈائیلاگ جو ہے اس میں یقین کر کے آگے بڑھنا چاہیے. اس ملک کو ایک سیاسی استحکام دینا چاہیے، اور اسی چیز کو لے کر پھر ہم نے بارہا یہ کہا کہ یہ ڈائیلاگ آپس میں کریں. اگر پیپلز پارٹی کی ضرورت پڑی تو پھر دونوں جماعتیں ہم سے رجوع کر سکتی ہیں، لیکن اس وقت جو مسائل ہیں وہ ایک طرف PMLN نے کھڑے کیے ہیں، ایک تو اپنی پالیسیز ہوں یا پھر یہ مہازارائی والی پالیٹکس ہے، اور پھر دوسری طرف آف کورس PTI کی تو نیچر میں یہ چیز ہے کہ ان کو یہ بھی نہیں سچتا کہ جہاں ان کو اچھا سا ماحول دیا جائے جیسے سندھ میں انہوں نے دیا، پھر بھی کوئی نہ کوئی وہ نقص نکال کرنا اپنی وہ حزب روایت مہازارائی والی پالیٹکس کو لے کے آئیں گے. تو ہم تو یہ چاہیں گے کہ اگر اس ملک کو آگے بڑھنا ہے تو سیاسی جماعتوں میں کوئی منیمم جو گراؤنڈ رولز ہیں اس پہ اگریمنٹس ہونی چاہیے. اسی نظریے کو لے کر پیپلز پارٹی نے چارٹر آف ڈیموکریسی دیا،
اور پھر اس کے بعد ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی جو مختلف چیزیں رہی ہوئی تھیں ان کو عمل میں لے کے آنے میں بھی پیپلز پارٹی نے کردار ادا کیا، اور آج بھی اگر ضرورت ہوگی تو چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر بات چیت جو ہے مختلف جماعتوں میں وہ انشاءاللہ پیپلز پارٹی ہی ایسا ماحول بنا تو اس کو لیڈ کرے گی۔ یہ بھی فرمائے گا کہ پچھلے اجلاس میں یہ جو صدر کے دستخط کے بغیر آرڈیننس کا اجرا ہوا اور پھر پیپلز پارٹی کی تحفظات پر احتجاج پر وہ آرڈیننسز واپس لیے گئے، یہ کیا ماجرا تھا؟ یہ گورنمنٹ نے کیوں ضرورت محسوس کی کہ ان کی کنسینٹ کے بغیر ہی ان آرڈیننسز کا اجرا کر دیا جائے؟ دیکھیں یہ صرف ابھی نہیں، یہ پی ایم ایل این کا یہ طریقہ کار ہے کہ وہ ایک ان میں حکمرانی میں ایک ایروگنس آ جاتی ہے، اور جبکہ ان کو اس وقت بھی پتہ ہے کہ آج بھی حالانکہ ان کو ادھر ادھر سے نمبرز پتہ نہیں جہاں سے بھی ملے ہیں، اس کے باوجود وہ کورم پورا نہیں کر سکتے۔ آج بھی ان کو قانون سازی کو بہتر بنانے میں، آئینی ترامیم میں ان کو پیپلز پارٹی کی حکمت عملی یا پیپلز پارٹی کا جو ایک پارلیمنٹری ڈیپتھ ہے ان میں، اس کی ان کو ضرورت ہے۔ اور اب تو انہوں نے حد ہی کر دی کہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا۔ پیپلز پارٹی اصولاً آرڈیننسز کے خلاف ہے۔ 18ویں ترمیم میں ہم نے آرڈیننسز کا جو طریقہ کار ہے اس میں بھی تبدیلی لے کے آئے ہیں، اور ہم نے یہ کنٹینجنٹ کر دیا ہے کہ 1 یا 2 دفعہ بعد میں ان کو they have to bring the ordinance back into the parliament، ورنہ وہ لیپس ہو جائے گی، پھر واپس نہیں وہ دی جائے گی۔ تو اب انہوں نے پہلے تو ہم آرڈیننس کے اصول کے خلاف ہیں، لیکن آرڈیننس جو ہے وہ صدر جو پارلیمنٹ کو کمپلیٹ کرتا ہے اس کے بغیر آرڈیننس جاری نہیں ہو سکتی۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ کیسے قانون دان ہیں، کیسے ان کی پارلیمنٹری افیئرز کون چلا رہا ہے، ان کے کون سے ایڈوائزرز ہیں کہ بلا جواز انہوں نے ہمیں پارٹی کو پرووک کیا اور ایک آرڈیننس ایسے ایز اٹ از جو یہ مسئلہ ہے ایسی زیز کا، یہ ایک بہت اہم اور ٹچی ایشو ہے۔ پاکستان میں آلریڈی ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے، اور یہ یکے بعد دیگرے IMF سے نہ نیگوسیشن کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ ویٹ کے سلسلے میں انہوں نے کیا کیا، یہ اس ملک کی فوڈ سیکیورٹی جو ہے وہ ویٹ پروکیورمنٹ سے جڑی ہوئی ہے، اور انہوں نے 1 سال ایسا کیا جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ انہوں نے ویٹ پروکیورمنٹ نہیں کی، اور ہمارے بیچارے فارمرز جو ہیں آپ نے دیکھا کہ وہ تو فاقہ کشی پر، آج بھی فاقہ کشی پر وہ جو ہے مجبور ہو گئے ہیں۔ تو جو بھی یہ کنڈیشنالٹیز لے کے آ رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں جن پہ یہ اگری کر رہے ہیں وہ ملک کے خلاف ہیں، کئی سارے ملک کے خلاف ہیں، اور اگر اچھا نیگوشیٹر ہوتا ہے تو وہ پھر ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں پروٹیکشن یا ریڈ لائن آپ کو ڈرا کرنی ہے۔ تو وہ پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے ایشوز ہوں، وہ SEZs کے حوالے سے ہوں، ایکسپورٹ پروسیسنگ بیورو کے ختم کرنے کے حوالے سے ہوں، یا وہ ویٹ پروکیورمنٹ کے حوالے سے ہوں، یہ بہت چیزیں ایسی منفی ہیں کہ ملک کے خلاف ہیں۔ اسی لیے ایک تو سبسٹینٹیولی SEZs کے حوالے سے مشاورت ہونی چاہیے، دوسرا جس طریقے سے یہ آرڈیننس لے کے آئے ہیں اس میں بھی obviously یہ تو قانون میں کہیں بھی نہ صرف ہے، یہ غیر آئینی غیر قانونی ہے، اور یہ ایک پرووکیٹو ایکٹ تھا۔ یہ اچھی بات ہے کہ انہوں نے اس کو ودرا کیا، لیکن آگے گوئنگ فارورڈ ان کو یہ چاہیے کہ قانون سازی سے پہلے یہ نہ ہو کہ آ کے ہمارے اوپر ایک تھدا قانون کا آ کے دے دے کہ ابھی آپ اس کو دیکھیں۔ قانون سازی سے پہلے اور آرڈیننسز جاری ہونے سے پہلے ان کو جو ہے پیپلز پارٹی کو کانفیڈنس میں لینا چاہیے تھا۔ یہ فرمائے گا کہ سہیل آفریدی صاحب نے ابھی ریسنٹلی سندھ کا دورہ کیا، اور جاتے جاتے انہوں نے سندھ حکومت کے اوپر تنقید کی کہ ٹوپی اور اجرک کا جو اصل مقصد ہے وہ بھول گئی پاکستان پیپلز پارٹی۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ شرجیل میمن صاحب کے مطابق سندھ حکومت نے بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، جو الزامات لگائے ہیں آفریدی صاحب نے وہ درست ہے یا غلط؟ دیکھیں یہ حسب روایت ہے۔ اب آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی ایک پالیٹکس رہی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو جمہوری قدریں ہیں
राइट टू ऑफ एक्सप्रेशन हो या जो भी फंडामेंटल राइट्स हों उसमें उसके आड़े नहीं आए। और आपने जो माजी में जो पीटीआई उसूलन तो ऑब्वियसली ये भी है कि और सूबों का दौरे करने का इस वक्त मकसद क्या है। अगर आपको 804 जो है कैदी नंबर उसको आपको रहाई करानी है तो आप अच्छी ऑपोजिशन का किरदार अदा करें, आप इस मुल्क के इंटरेस्ट के हवाले से इश्यूज उठाएं। मुझे बताएं कि पिछले 2 साल में कौन सा ऐसा इशू है पीपल्स पार्टी ने गवर्नमेंट का साथ देते हुए हमने पॉलिसी इश्यूज के ऊपर अपना फीडबैक भी दिया, जहां ज़रूरत हुई वहां हमने ऑपोजिशन भी किया, जहां ज़रूरत हुई हमने रास्ता भी रोका। आप मुझे बताएं कि माँ सिवा धरनों के, माँ सिवा प्रोवोकेटिव पॉलिटिक्स के, माँ सिवा नफरत अंगेज बयानबाजी के, माँ सिवा महाजराई के, जो पीटीआई है इन्होंने कौन सी किरदार अदा किया। इस वक्त तो मैं समझती हूँ कि ऑपोजिशन का भी किरदार कई हद तक, लेकिन एक मस्बत रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन जो गवर्नमेंट को फीडबैक भी दे, ज़रूरत पड़े तो डायलॉग का रास्ता अख्तियार करे, ज़रूरत पड़े तो हम अपने पास जो हमारे पास पार्लियामेंट्री जो लीवर्स हैं उनको इस्तेमाल किया। लास्ट टाइम आपने देखा कि बजट को हमने डिले करवाया क्योंकि हमारे साथ जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही थी उसको अमल कराने के लिए हमने ये एज ए एक्सट्रीम स्टेप इस्तेमाल किया। लेकिन पीपल्स पार्टी वो किरदार अदा कर रही है जहाँ पॉलिसी साजी को तनकीद करना हो। अब आप देखें कि ये इतना बड़ा स्टेप इन्होंने ले लिया कि यूटिलिटी स्टोर्स जो अगेन पाकिस्तान का जो आईनी ढांचा है, पाकिस्तान एक वेलफेयर स्टेट है और उसमें यूटिलिटी स्टोर्स का एक बहुत नुमाया किरदार था। ये 70s में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो इसलिए लेके आए कि अगर फूड सिक्योरिटी लेके आना है तो एक तो फार्मर्स को हमें सपोर्ट करना है, दूसरा हमें एक नेटवर्क चाहिए जहां हम सब्सिडीज़ दे सकें गरीबों को, यतीमों को, बेरोज़गारों को या जो हमारे निचले तबके हैं, जो मईशत के मारे तबके हैं उनको। तो आप देखें कि एक स्ट्रोक ऑफ पेन में उन्होंने पता नहीं कितने हज़ार जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ था वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। पीपल्स पार्टी हमारी जो यंग लीडर हैं आसिफा भुट्टो साहिबा, बीबी आसिफा, उन्होंने इस इशू को उठाया, फिर उठाया और ये भी आप देखें कि एक स्टेटमेंट जो फ्लोर ऑफ द हाउस पर दी जाती है उसको समझा जाता है कि ये हुकूमत की पॉलिसी है और वो अटल है। हुकूमत ने स्टेटमेंट दी कि हम यूटिलिटी स्टोर्स को प्राइवेटाइज को ख़त्म नहीं कर रहे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स को बिल्कुल एक जैसे डिमोलिश करते हैं एक इदारे को इन्होंने डिमोलिश किया। मैं समझती हूँ ये नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ इन्होंने कदम उठाया था। कोई उनको नुकसान नहीं हो रहा था। यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं खुद अपने प्रॉफिट्स से वो डिलीवर करी थी, लेकिन क्योंकि इनका एक माजी में रहा है कि वो गवर्नमेंट जो है, रियासती इदारे जो हैं वो यके बाद दीगरे प्राइवेटाइजेशन के नाम पे या डाउन साइजिंग के नाम पे, राइट साइजिंग के नाम पे ये ख़त्म करते जाते हैं। इस वक्त PIA पर भी हम बहुत बहस कर सकते हैं, उसके ऊपर भी मेरे पास बहुत इश्यूज़ हैं कहने के लिए, बट मे बी वी कैन डू इट एट अनदर टाइम। तो ये पॉलिसीज़ के हवाले से पीपल्स पार्टी जो है वो पॉलिसीज़ के ऊपर बयान भी देती है, अमली कदम भी करती है और हम पॉलिसीज़ के ऊपर जो है वो बातचीत और डायलॉग और डिस्कोर्स बनाते हैं। जहाँ PTI की बात है उसका एक ही डिस्कोर्स है, एक ही नारा है कि हम महाज़ाराई करें, इदारों में टकराव करें, हल्ला गुल्ला करें और जिस किस्म की बयानबाजी बहुत इर्रिस्पॉन्सिबल बयानबाजी है। सोशल मीडिया को जैसे उन्होंने एक, मैं समझती हूँ कि सोशल मीडिया की हमें बहुत ज़रूरत है अगर मईशत को आगे लेके जाना है, क्योंकि नौजवान जो है वो अपनी फ्रीलांसिंग इंटरनेट के ज़रिए, डिजिटल इकोनॉमी के ज़रिए करते हैं, लेकिन आज अगर हमने इसको एंडेंजर किया हुआ है और यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की, तो वहाँ पर भी उन्होंने महाज़ाराई और सियासत की है। तो इसलिए PTI को मेरे ख्याल से हाई टाइम कि वो पॉलिटिक्स करें, वो सियासत करें, ना कि वो सियासत को समझें कि हम अब महाज़ाराई के अलावा सियासत नहीं हो सकती। सिंध में उनका आना, आप देखें कि पीपल्स पार्टी ने एक बहुत नई और फ्रेश हिकमत अमली जो है इस्तेमाल की और उससे उन्होंने ख़ुद जाके तारीफ़ की, फिर पता नहीं क्यों उनको
इन्होंने यू टर्न मार के और फिर एंड में कुछ तनकीद की, माहौल खुद उन्होंने ख़राब किया। अगर लोग उनके साथ नहीं जुड़ना चाहते, नहीं आना चाहते, उसमें पीपल्स पार्टी का तो कोई कसूर नहीं है, लेकिन हमने उनको जगह दी, हमने उनको स्पेस दिया। लास्टली ये फरमाएगा मैम कि 8 फरवरी के दिन की मुनासबत से पीटीआई ने यौम स्याह रखा है मुल्कगीर सतह के ऊपर। पीपल्स पार्टी को भी 8 फरवरी के इलेक्शन के नताइज के ऊपर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे। आप समझती हैं कि उनका ये जो एक अलामती सही लेकिन जो एहतजाज है 8 फरवरी की मुनासबत से वो दुरुस्त होगा? देखिए ना, इलेक्शन अपनी जगह, देयर इज़ नो टू व्यूज़ अबाउट इट। हम भी ये कहते हैं कि इलेक्शन में काफ़ी बेकायदगियाँ हुई हैं, उसको ट्रांसपेरेंटली एग्जामिन करना चाहिए। लेकिन पीपल्स पार्टी जो है, आपको याद होगा कि 2013 को सदर जरदारी साहब ने जब ये इलेक्शन हुई और एक पार्टी को फेवर किया गया तो हमने उसको कहा कि ये आरओ इलेक्शंस हैं। फिर 2018 में जिस तरीके से रिग की गई उसके बेनिफिशरी खुद पीटीआई थी, और ये भी बिल्कुल हकीकत है कि वो भी इलेक्शन जो है रिग थे। लेकिन इसके बावजूद इन दोनों टर्म्स में, क्योंकि पीपल्स पार्टी चाहती है कि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो, और इसी हिकमत अमली के तहत हम जितना भी हुकूमतों को कोसते रहें कि ये हाइब्रिड है, ये टेलर्ड है, या फलां का बहुत रोल है, इस इदारे का बड़ा रोल है, ये अपनी जगह हकीकत है कि 2008 के बाद इस मुल्क में ये लॉन्गेस्ट पीरियड है कि जमहूरियत जो है उसको ब्रेक नहीं आया, और उसका कई क्रेडिट जो है मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी की सियासत को जाता है कि तहम्मुल हो, डायलॉग हो। और हम इंस्टेड, आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब 2014 एक साल भी उन्होंने हुकूमत को, 2013 वाली हुकूमत को नहीं चलने दिया। 2014 में आके उन्होंने असेंबलियों के आगे धरने दिए, पता नहीं कितने दिन, हफ्तों और दिनों और महीनों के लिए। लेकिन हैविंग आवर रिजर्वेशंस ऑन द इलेक्शन सिस्टम, और जो इलेक्शंस के तरीक़ेकार थे, हमने फिर भी कहा कि जैसी भी इलेक्शन है 5 साल चलने दें हुकूमत को, क्योंकि जब तक ये हम साइकिल्स पूरे नहीं करेंगे, इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम अगर नहीं आएगा तो हम फिर ये बार बार IMF की तरफ पहुंचेंगे, आपस में लड़ाइयाँ करेंगे, चीज़ें जो हैं दुरुस्त कैसे हम करेंगे। तो हमारा ध्यान ये होना चाहिए कि हम जो है इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लेके आएँ। और अब PTI फिर से वही स्याह दिन, ये दिन, वो दिन, बेशक आप मनाएं, बट इंश्योर कि आपके लैंग्वेज, आपके लबो लहजे में महाजाराई ना हो, और आप अपने जो भी रूल्स हैं सियासत के, उन रूल्स को अपनाते हुए आप आगे बढ़ें, और ये ना हो कि अब खुद भी नहीं चलना, किसी और को भी नहीं चलने देना। तो दैट इज़, आई थिंक, नॉट अ गुड स्ट्रेटजी। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा। और वाकई ऐसा महसूस होता है कि पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशंस भी अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन एक और बड़ा स्टेक होल्डर जो कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के हवाले से है और सिंध से ही ताल्लुक़ रखता है, उनकी भी अपनी रिजर्वेशन रही है बल्दियाती सिस्टम के हवाले से, जिसके बारे में अब खबरें हैं कि 28वीं तरमीम में बुनियादी तौर पर बल्दियाती सिस्टम को ही एड्रेस किया जाएगा। इस पर उनका मौक़िफ़ लेते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह सियासी तौर पर देखा जाए तो सूबा सिंध की बड़ी बात होती है कि बड़े अरसे से पीपल्स पार्टी वहाँ राज कर रही है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के CM का जो कराची का दौरा और फिर सिंध का पूरे दौरा था, वो ये साबित करता है कि पॉलिटिकली अगर देखा जाए तो सियासी तौर पर ना सिर्फ ये कि कराची के अवाम भी बड़े मुतहरिक हैं, बल्कि सिंध भी बड़ा वेलकमिंग अंदाज में सियासी एक्टिविटीज़ को ना सिर्फ ये कि एड्रेस करता है बल्कि रिस्पॉन्ड भी करता है। डिपेंड करता है कि आपकी वो स्ट्रेंथ, वो पॉपुलैरिटी कहाँ पर खड़ी है। अगर देखा जाए तो इस दौरे के बारे में ये कहा जा सकता है कि जो एक्सपेक्टेशन थी PTI की वो तो पूरी नहीं हो सकी, लेकिन जो वहाँ पर माजी के दरीना जो रूट्स रखती हैं पॉलिटिकल पार्टीज़, उसमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट शामिल है और अंदरूनी सिंध यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल है। लेकिन देखा जाए तो सिचुएशन, कुछ तजिया निगारों की राय यह है कि PTI को आप माइनस नहीं कर सकते, सिंध से उनका एक अपना नंबर मौजूद है, और 2024 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें पीपल्स पार्टी, MQM और इस किस्म की जो जमातें जो कि रूट्स रखती हैं, उनको मसाइल का सामना करना पड़ा था। लेकिन ये भी मानना बड़ा ज़रूरी है कि 2018 और 24 के इलेक्शन की सिचुएशन बड़ी मुख्तलिफ थी। तो अगर देखा जाए तो कहीं पर जानबूझ के भी हरवाया गया और कहीं पर जानबूझ कर जितवाने की भी कोशिश हुई। ये तमाम मसाइल पूरे मुल्क में 2024 के इंतखाबात में सामने आए। लेकिन एक सबसे बड़ा मसला यह है कि MQM जैसी जमात जो कि वहाँ पर ना सिर्फ ये कि लोगों के अंदर पेनिट्रेट कर चुकी है सालों से, वो उनकी जो ग्रास रूट लेवल के मसाइल हैं उनको बखूबी जानती है। लेकिन हमेशा से ये कोशिश रही है कि उन दरीना मसाइल को जब एड्रेस करने की बात की जाती थी तो MQM को हमेशा इस पे साइड लाइन किया जाता रहा।
اور جو بلدیاتی سسٹم میں ریفارمز ہیں یہ اس کی سب سے بڑی مثال ہیں کہ پچھلے 2 سال میں اس وقت کی حکومت نے وعدے کے باوجود بھی ان بلدیاتی سسٹم میں جو امینڈمنٹس تھیں وہ صرف اس لیے نہیں کی کہ پیپلز پارٹی کہیں ناراض نہ ہو جائے۔ اس مرتبہ توقع یہ ہے کہ 28ویں ترمیم میں یہ مسائل ایڈریس ہو سکتے ہیں، کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں ایم کیو ایم کی، اور دوسرا کیا پاکستان تحریک انصاف کی ممکنہ پریزنس سے کچھ تھریٹن فیل کر رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ یا پیپلز پارٹی؟ اس کے اوپر تفصیلی اس سیگمنٹ میں بات کریں گے۔ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں قومی موومنٹ کے سینئر رہنما بھی ہیں اور ممبر قومی اسمبلی بھی ہیں، خواجہ اظہار الحسن صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ اظہار بھائی بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا۔ یہ فرمائے گا پہلے تو کہ یہ جو 28 امینڈمنٹ کی بات ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں، ویسے تو وعدہ پچھلی بار یہی کیا تھا وزیر اعظم نے کہ اگلی بار ضرور اگلی ترمیم میں بلدیاتی سسٹم کے بارے میں اس پہ ذکر کیا جائے گا، اب کیا امید آپ کو ہے کہ 28ویں ترمیم میں آپ لوگوں کی جو درینہ ڈیمانڈ ہے وہ ایڈریس ہو جائے گی؟ بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ دیکھیں 26ویں ترمیم کے فوراً بعد 27ویں ترمیم آئی، تو اور اس میں کچھ کوئی 59 ہمارے جو آرٹیکلز تھے وہ اس ترمیم کا حصہ بنے، تو اس 27ویں ترمیم نے اور بہت ساری ترامیم کے راستے کھول دیے۔ مسئلہ یہ کہ 27ویں ترمیم اگر عمومی طور پہ میں آپ سے گزارش کروں تو سمجھ لیں ملک کا اندرونی اور بیرونی دفاع اور جو ہمارا ملک کا نظام انصاف ہے وہ اس سے مشروط ہے۔ باقی چیزیں بھی ہیں، استثناء بھی ہیں اور بھی چیزیں ہیں، لیکن بہرحال یہ 2 بڑے فنڈامنٹل اس کے جو ہے نا وہ انگریڈینٹس تھے۔ اور جب اندرونی خلفشار اور دفاع کی بات ہو، بیرونی دفاع کی بات ہو، تو پھر یہ 27ویں ترمیم نے بہت سارے اکنامک فیکٹرز ہیں اس کے لیے کویشچنز اٹھا لیے، بہت سارے ایجوکیشنل پرسپیکٹیو ہیں اس پہ کویشچن اٹھے، صوبائی خود مختاری میں جو ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز ہے جس میں خاص طور پر جو خاص طور پہ داخلے کی سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس کے لیے راستہ ہموار ہوا کہ صوبائی خود مختاری کا مطلب صوبے تمام ریسورسز کو اویل کرتے ہوئے ملک کی اندرونی سالمیت کے اندر بھی اپنا حصہ ڈالے۔ تو 27ویں ترمیم نے بہت سارے وینیوز کھول دیے ہیں، اور 73 کا آئین جو ہے وہ یقیناً اس میں بہت ساری چیزوں میں سکم باقی رہ گیا۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ صرف اپنے ذات کے گرد تو ترامیم پہ خوش ہوتی ہیں، جیسے این ایف سی پہ خوش ہوتے ہیں کہ بھائی بڑا پیسہ آ جائے گا، 18ویں ترمیم پہ خوش ہیں بڑا اختیار آ جائے گا، لیکن پرفارمنس، پروگریس اور جو اندرونی خانہ جنگی دہشت گردی ہے اس پہ توجہ کبھی کسی نے نہیں دی۔ صوبہ سندھ کی صورتحال دیکھیں، کے پی کے کی دیکھیں، بلوچستان کی دیکھیں، پنجاب کی بھی ماضی قریب میں صورتحال بہت اچھی نہیں تھی، اب بہرحال کافی اچھی وہاں ریفارمز ہوئی ہیں۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 27ویں ترمیم کے بعد میں ایز اے پولیٹیکل ورکر یہ فورسی کرتا ہوں کہ ہر حال میں 28ویں بھی آئے گی، 29ویں بھی آئے گی اور 30ویں بھی آئے گی، کیونکہ یہ ترامیم جو ہے نا یہ بہت بڑی فنڈامنٹل ترامیم ہوئی ہیں جس کے بعد اس کی جو اسینشیلٹی ہے وہ بہت ضروری ہو گئی ہے۔ نہیں اظہار بھائی، مجھے یہ سمجھ نہیں آیا، یہ جو ساری ترامیم آئیں گی تو آپ کی بات ٹھیک ہے، فیصل واڈا صاحب نے بھی کہا تھا کہ 28ویں کیا 29ویں 30ویں ترمیم بھی آئے گی، لیکن ان سب میں ہوگا کیا، میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں، کیونکہ دیکھیں نا یہ جو عدلیہ سے جڑی 26ویں یا 27ویں ترمیم تھی اس میں تو صرف عدلیہ ہی مین فوکس تھا، پھر ان باقی ترامیم میں کیا چیزیں ہوں گی؟ این ایف سی کو پیپلز پارٹی چھیڑنے نہیں دے رہی، نہ اس قسم کے ان تمام ایشوز کو جس پہ پیپلز پارٹی کا سٹیک ہے ان کو تو وہ چھیڑنے ہی نہیں دے رہے وفاق کی طرف سے۔ لیکن پیپلز پارٹی تھوڑا سا ظاہر پاپولیرٹی پالیٹکس کرتی ہے، در حقیقت ظاہر اس وقت کو چیئرمین صاحب ہمارے صدر مملکت ہیں، تو پیپلز پارٹی اور ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تو 2 الگ راستے پہ چل ہی نہیں سکتے، وہ تو ایک ہی بات ہے۔ اب جیسے نہروں کا مسئلہ آیا، ٹھیک ہے مظاہرے ہوئے وغیرہ، لیکن بہرحال سائن تو صدر صاحب نے کیے نا۔ تو دوسری بات جو آپ کہہ رہی ہیں کہ 27ویں ترمیم سے کیسے راستہ نکل رہا ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ صرف عدالت نہیں، ہم نے کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن بھی تو دی ہے فیلڈ مارشل کے ایک عہدے کو، اور ہم نے افواج کے 3 سربراہان کو بھی ایک پروٹیکشن دی ہے۔ تو فیلڈ مارشل اب صرف 3 فوجوں کے فیلڈ مارشل نہیں ہیں، بلکہ صوبے میں جہاں کہیں بھی، یہ میرا ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، جہاں کہیں بھی وردی موجود ہے وہ اس کے سپریم کمانڈر ہے۔
چاہے وہ رینجرز ہے، چاہے وہ ایف سی ہے، چاہے وہ لیویز ہے، چاہے وہ اے این ایف ہے، چاہے وہ کسٹم ہے، اور کسی حد تک ایون پولیس بھی. تو جب دہشت گردی کی بات ہوگی، اندرونی خانہ جنگی کی بات ہوگی، انٹرنل شورشوں کی بات ہوگی، چاہے وہ بلوچستان میں ہو، چاہے خارجیوں کا ہو، چاہے اور کسی مسئلے پہ ہو، تو بہرحال پھر صوبوں کو اس کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن کے اندر کوآپریٹ کرنا پڑے گا، چاہے وہ امن و امان کے حوالے سے وہ فنڈ مخصوص کریں، 18 امنڈمنٹ میں لا اینڈ آرڈر کے لیے قربانی دیں، یا اس کے لیے خود اپنا پہل کریں. ایک یونیفارم کیوریکلم چاہیے. ایک صوبے میں جہاد بالکل آؤٹ آف دا باکس وہ جہاد ہے، ایک صوبے میں لبرل پروگریسو لٹریچر ہے، اس لٹریچر کو چینج ہونا ہے. مردم شماری میں ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے چیف ایگزیکٹو کے ذریعے اپنی منمانی کرتی ہے، اس میں بھی بہرحال بات ہونی ہے. اسی طریقے سے اور بہت سارے امپیکٹ ہیں جس کے اندر ہمیں تمام پارٹیوں کو اپنی ذات اور اپنی پارٹی منشور سے بالاتاب ہو کے ہمیں ساتھ دینا ہوگا اور دینا پڑے گا. یہ مطلب نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اچھا یہ بتائیے گا خواجہ صاحب کہ یہ جو ابھی کی سچویشن ہے پولیٹیکلی، آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں میں، اسپیشلی یہ جو 2024 میں ہوا الیکشن کی صورت میں، ایم کیو ایم کے ساتھ بھی کئی جگہوں پر زیادتی کی گئی، لیکن پیپلز پارٹی نے یہ کلیم کیا کہ دیکھیں یہ جو ایم کیو ایم کے اکثریتی علاقے تھے ادھر بھی ہم جیتنے میں کامیاب ہو گئے. دیکھا جائے تو کتنا انہوں نے کام کیا ہے یہ سب جانتے ہیں، لیکن یہ پی ٹی آئی کی جو پریزنس ہے اس کو آپ کہاں سٹینڈ کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ یعنی پی ٹی آئی بجائے اس کے کہ پیپلز پارٹی کو ڈائریکٹلی ہٹ کرے، وہ آج کل ایم کیو ایم کو ہٹ کر رہی ہے. جس طرح فارم 47 کا ذکر کر رہے ہیں، پھر یہ کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم کا وہاں سٹیک نہیں رہ گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقعی کیا پی ٹی آئی بھی ایک سپیس کیپچر کرتی ہے، یا پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے وہ صرف ایم کیو ایم کے ساتھ سینگ پھنسانا چاہتی ہے؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی ہمیشہ سے ایم کیو ایم سے تھریٹن ہے، تھی اور رہی. پرابلم یہ کہ پیپلز پارٹی اپنے پیسے، اقتدار اور اختیار کے زور پر یہ بات تو کہہ رہی ہے کہ وہ بڑی پاپولر ہے، لیکن جو آج کل صورتحال پیپلز پارٹی کی ہے، پیپلز پارٹی کے اپنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور ایم این اے ایم پی او سے ڈیفینڈ نہیں کر پاتے. آپ ٹی وی پہ بلا کے مذاکرے کروا لیں کسی کے ساتھ بھی، تو آپ کو 10 میں سے کوئی ایک ہی اویلیبل ہوگا، باقی سب منہ چھپاتے ہی پھر رہے ہوں گے. باقی میئر صاحب جو ہمارے ہیں یا وہ جو کر رہے ہیں، وہ تو بیچارے ایک جاب کر رہے ہیں، ان کو ایز اے میئر ظاہر سی بات ہے اپنی پارٹی کو بھی خوش رکھنا ہے، اور بیچاروں کی مجبوری ہے کیونکہ ڈومیسائل ہمارا والا ہے ان کا، تو اب ڈومیسائل کو بھی مضبوط کرنے کے لیے وہ پوری جان لگاتے ہیں. لیکن اصل بات دیکھنے کی یہ ہے کہ میئر صاحب جماعت اسلامی کے مرہون منت میئر بنے نا. اگر یہ جماعت اسلامی ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی، یا یہ پی ٹی آئی ان کے خلاف آج ووٹ آف کانفیڈنس کر کے جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی اتحاد کر لیں، تو میئر صاحب کدھر ہے؟ میئر صاحب فارغ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی کوئی اکثریت نہیں ہے. پیسے کے بلبوتے پہ، اختیار کے بلبوتے پہ، پولیس کے بلبوتے پہ، افسر شاہی کے بلبوتے پہ ایک قبضہ ہے کراچی کے اوپر اور سندھ کے شہری علاقوں پر، جس کو بہت جلد اس قبضے کو آزاد کرایا جائے گا. لیکن ایم کیو ایم کا جہاں تک آپ نے ذکر کیا، بالکل ہمارے ساتھ 2018 میں آر ٹی ایس میں زیادتی ہوئی، پوری دنیا نے تسلیم کیا. اب کوئی کہہ رہا ہے فارم 47، تو جو یہ فارم 47 کہہ رہا ہے اس سے یہ پوچھ لیں کہ صدر مملکت صاحب نے فارم 47 والوں کے ووٹ کیوں مانگے. انہوں نے ہمیں بڑا ہماری آؤ بھگت کی، ہمیں بلایا، اور اس کے بعد ہم سے ریکویسٹ کی. پھر ہمارے لاجز پہ لوگ آئے، گیلانی صاحب آئے، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ آئی، اور فارم 47 والوں سے صدارت کے ووٹ مانگے، جو کہ ضرورت نہیں. بالکل بالکل. تو یہ بہرحال یہ ساری کی گیمکس ہیں. جہاں تک پی ٹی آئی کا جلسہ کامیاب ہوا ہے یا پاپولر ہوا ہے، تو کراچی میں دیکھیں ایم کیو ایم آج تو خیر تھوڑا ایم کیو ایم عدم تشدد اور عدم تصادم کی وجہ سے تھوڑی سی آپ کو کمزور نظر آتی ہے. لیکن جس وقت ایم کیو ایم اس روپ میں بھی تھی، تو وہاں مولانا فضل الرحمان نے کراچی میں بہت بڑا جلسہ کیا تھا، اے این پی نے بہت بڑا جلسہ کیا تھا، تحریک لبیک نے بہت بڑا جلسہ کیا تھا. تو جلسے کراچی میں ہو جاتے ہیں. آپ منظور بشنین کو اجازت دیں دیں، وہ بھی کراچی میں بہت بڑا جلسہ کر لے گا. لیکن اس میں اظہار بھائی ایک چیز تو ماننے کی ہے نا، ویسے ٹائم ختم ہو چکا ہے سیگمنٹ کا. آپ کے خیال میں وہ جو 1.25 کروڑ سے زیادہ کی آبادی والا شہر ہے، اس میں مطلب میرا اپنا پرسنل اسیسمنٹ یہ ہے کہ 0.1% لوگ بھی آفریدی صاحب کے لیے نہیں نکلے. آپ کی کیا رائے ہے اس میں؟ مطلب 1% تو ایٹ لیسٹ نکلتے نا اس میں جتنی آبادی ہے.
लेकिन अफरीदी साहब के साथ तो पीपल्स पार्टी ने बहुत हाथ कर दिया। अजरक टोपी पहनाकर उन्हें वो टोपी पहनाई है कि वो बेचारे हैदराबाद से वापस ही नहीं आ पा रहे थे। ठीक। तो तो बहरहाल 1% आप ये देख लें कि आबादी का 1% तो निकल सकता है, लेकिन आपका टोटल वोट जो रजिस्टर्ड है वो 80 से 90 लाख है। वोट तो 80 से 90 लाख लोगों ने ही डालना है और कराची का फैसला वही लोग करेंगे। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया इजहार भाई आपके कीमती वक्त का। हमारे साथ दारुल हसन साहब मौजूद थे। बड़ा ही दिलचस्प तबसरा सुहेल आफरीदी साहब के दौरा कराची और सिंध के बारे में। नंबर्स और विजुअल्स अपनी जगह एक हकीकत रखते हैं, यकीनन सूबों के दौरे अपनी जगह हैं, लेकिन सियासी तौर पर जो पुराने स्टेक होल्डर्स हैं वो इतनी आसानी के साथ पॉलिटिकल पार्टीज़ को वो स्पेस नहीं देंगे। हर जगह एक स्पेस अपनी जगह बज़ाहिर मौजूद होता है, लेकिन इन सियासी हकीकतों का इदराक करते हुए आफरीदी साहब को कुछ अपने सूबे का रुख करके भी जो टेररिज्म से जुड़े दरीना मसाइल हैं उनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।